वालेकुम एवरीवन, आई एम मोहसिन शेर। प्रोग्राम लर्न विद अर्न की ये जो सीरीज़ चल रही है, जो कि हाईली इंफॉर्मेटिव सीरीज़ है, जस्ट वांटेड टू मेक श्योर ऑल यू गाइस, स्पेशली द पीपल हु वांटेड टू डू मोर फॉर देयर ओन लाइफ और अपने पेरेंट्स के लिए करना चाहते हैं, तो उनमें स्पेसिफिकली उनको शॉर्ट कोर्सेज में बताया जा रहा है। यूएसपी डीएसटी की तरफ से डायरेक्टरेट ऑफ स्किल डेवलपमेंट एक उनका एक डिपार्टमेंट बना है जिस पे स्पेसिफिकली शॉर्ट कोर्सेज इंट्रोड्यूस कराए जा रहे हैं, और वो भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के, इंटरनेशनल कोलैबोरेशन बेस्ड। इस स्पेसिफिक शो में हमने कोशिश की है कि अब इंस्ट्रक्टर्स को जो आपको पढ़ाएंगे उनको ऑन बोर्ड लें और उनसे बात करें, और स्पेसिफिकली उस ख़ास प्रोग्राम पे, उस खास जो भी 1 मंथ का, 2 मंथ का, 3 मंथ का कोर्स हम ऑफ़र कर रहे हैं उस पे स्पेसिफिकली बात करते हैं। तो इस सिलसिले में हमारे साथ मौजूद है मैडम कमर सुमायरा साहिबा, जो कि इंग्लिश डिपार्टमेंट से हैं, और क्योंकि ये स्पेसिफिकली इंस्ट्रक्टर हैं इंग्लिश स्किल्स फॉर वर्क प्लेस कम्युनिकेशन की, सो आए उनसे बात करते हैं और इस कोर्स को मज़ीद एक्सप्लोर करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम, वेलकम टू द शो। थैंक यू सर। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर मेकिंग टाइम आउट। और सबसे पहले तो ये बताएं इस वक्त ये इंग्लिश स्किल्स फॉर वर्क प्लेस कम्युनिकेशन, व्हाई इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट। Thank you so much, sir, to invite me on the show, to let it be known to everybody who is listening to me as a student or going to be a student of my course. I'm from Department of English, and the importance and the benefits of English is known to each and everyone, not only as an international language, now as a language of each and every second person. एक रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि हमने अल्टीमेट पैगाम देना, आई नो दैट यू आर सो फ्लुएंट इन इंग्लिश, बट रिक्वेस्ट ये है कि हम इसमें, क्योंकि उन पेरेंट्स को, उन बच्चों को समझा रहे हैं जिनकी ऑलरेडी इंग्लिश वीक है, तो हम अगर ज़रा थोड़ा सा बाइलिंगुअल करेंगे या थोड़ा उर्दू यूज़ करेंगे तो ज़्यादा उन तक पैगाम आसानी से पहुँच जाएगा। I'll try. अच्छा, in simple words, this course is about कि आप कैसे अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं, और इंग्लिश बोलने से पहले एक स्किल बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। अगर मैं कंटेंट की बात करूँ, वी हैव एडेड लिसनिंग स्किल्स इन इट, सो टू स्पीक फर्स्ट यू मस्ट हैव टू बी एन एक्टिव लिसनर। सही। तो हमारा फोकस ज़्यादातर इसी पर है कि आप सुने और फिर बोलना शुरू करें, बिकॉज ये एक नेचुरल प्रोसेस है जो एक बच्चा करता है, पहले सुनता है फिर बोलता है। तो अदर देन दैट, डेफिनेटली फॉर वर्कप्लेस कम्युनिकेशन वी नीड द कोलैबोरेशन। अच्छा, कॉमन अगर ह्यूमन साइकोलॉजिकल बिहेवियर पे आए ना, तो ऑफ कोर्स बच्चा अब एक प्रोग्राम से हट के खास छोटे प्रोग्राम पे इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है, चाहे वो जितने पैसे को ही है, हालांकि बहुत कम पैसे इसमें इन्वॉल्व है, और विद इन 1 मंथ का प्रोग्राम है, और वो भी क्लासेस भी वीकेंड्स पे होंगी। ठीक है, अब 1 मंथ के अंदर एक बच्चा अगर इंटरनेशनल सर्टिफाइड होने जा रहा है, तो अल्टीमेट बच्चे की कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन ये होती है कि भाई पैसे क्या कमा लूंगा, या इससे मुझे क्या फर्क पड़ेगा। अच्छा, तो क्या इससे आपने अब ये बताना है, क्या इसके बच्चों की या जो भी करेगा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पे किस तरीके से फर्क पड़ सकता है? देखिए, सबसे पहली बात तो आपकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो जाती हैं। अंडरस्टैंडिंग तो क्रिएट होती ही है, आप एक मोनोलिंगुअल से बायलिंगुअल की तरफ जाते हैं, और वो लैंग्वेज जो आपकी इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है और सबसे ज़्यादा डिमांडिंग है। तो वी विल बी वर्किंग आउट ऑन द स्किल दैट एटलीस्ट यू मस्ट बी एबल टू प्राइमरी फोकस, कि आप कम से कम अपनी बात को कन्वे कर सकें। सही है। उसमें सबसे बड़ा बेनिफिट जो मेरे स्टूडेंट को या जो हमारे स्टूडेंट बनने जा रहे हैं उनको आएगा, वो ये होगा कि दे कैन बी प्रोफिशिएंट टू टैकल विद द डॉक्यूमेंटेशन दैट इज़ नीडेड ऑन परफेक्ट लेवल फॉर बिजनेस कम्युनिकेशन। मतलब आपको सीवी बनानी है, आपको कहीं ईमेल सेंड करनी है, तो हम उन्हें प्रैक्टिकली उन्हें क्लासरूम में वो करने के लिए देंगे। हम डेफिनेटली उनको कंप्यूटर्स के साथ इंटरेक्ट करवाएंगे, मशीन्स का उनको थोड़ा सा अप्रोचिंग देंगे, और नंबर 2 जो उससे भी ज़्यादा ज़रूरी बात है वो है उनकी प्रेजेंटेशन स्किल्स और उनकी इंटरव्यू स्किल्स, क्योंकि फोकस हमारा ये होगा कि इंटरनेशनली सर्टिफाइड है, तो सिटी एंड गिल्ड भी इसके ऊपर फोकस करता है कि आप ग्लोबली रिकॉग्नाइज हो। तो अगर ज़्यादा लोग आपको जानेंगे, उसमें सबसे बड़ी बात ये आती है कि लोग आपकी लैंग्वेज को जाने या आप लोगों की लैंग्वेज को जाने। तो अब हमें बाहर जाना है तो हमें उनकी लैंग्वेज को सीखना पड़ेगा, तो ये एक इंटरनेशनल। अच्छा, एक इस कोर्स को ज्वाइन करने से पहले एक मिनिमम बेसिक क्राइटेरिया भी होता है कि साफ ज़रा कि मिनिमम उस बेस लाइन पे स्टूडेंट हो, ताकि उसको फिर जेन्युइनली सही तरीके से फ़ायदा भी हो। तो मिनिमम आपको लगता है कोई ऐसा बेसिक क्राइटेरिया है जो आपको लगता है कि हाँ ये कैटेगरी ज़रूर इसको करना चाहिए, या कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको अभी उस बेस लाइन को पहले फिल करना है?
بالکل جیسے آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ہم نے سرٹیفکیشن نہیں رکھی ہے, ہم نے کوئی ڈاکیومنٹیشن میں نہیں کہا کہ میٹرک کا اسٹوڈنٹ آئے یا انٹرمیڈیٹ کا اسٹوڈنٹ آئے, آپ کسی بھی لیول کے ہیں, آپ انگلش سیکھنا چاہتے ہیں, آپ ٹرائی کیجیے. ونس یو کم جسٹ فار 1 month, ایک ٹرائل بھی ہوتا ہے کہ آپ 1 month کے لیے کوئی اتنا بڑا سمر ڈپلوما کی کیمپ کے ٹائمنگ طور بھی پہ, نہیں ہے. بالکل, اور بہت فرینڈلی یوزر کورس ہے آپ کا. اور نمبر 2 یہ کہ اٹریکشن ہے فار دا ہول ورلڈ ٹو کیپچر ان یور مائنڈ. آپ سوشل میڈیا اکاؤنٹ انگلش کے بغیر رن نہیں کر سکتے, تو بزنس کیسے رن کر سکتے؟ اچھا, پہلی بات ایک تو بات یہ ہے کہ ایک تو ہے سٹی ان گلڈ کا کورس ہے, انٹرنیشنل ریکگنائزڈ باڈی ہے, بٹ اسٹل آئی وانٹڈ ٹو کہ میں اس میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا پلیز پٹ اے لائٹ آن کہ what level of insights the candidate will gain through this course? He would be able to interact, he would be able to manage the problem solving solution. اچھا, پرابلم سالونگ کیوں کہوں گی میں, کانفلکٹ ریزولوشن کی طرف کیوں بات کروں گی؟ ہم بہت جلدی نیگیٹو کو انڈورس کرتے ہیں یا نیگیٹیولی ہم چیزوں کو پرسیو کرتے ہیں. تو ایک چھوٹا سا ہم نے رکھا ہے اس میں ایک کمپوننٹ جس میں ہم آپ کو, اگر آپ کی طرف پرابلم آتی ہے تو وہ ملٹیپلیکیٹ کریں گے, آپ اس کو یا سولوشن کی طرف لے کر جائیں گے. تو ایک تو یہ بات ہوگی. دوسرا وہ ڈیفینیٹلی آپ کا انٹریکشن ہے, آپ کی کمیونیکیشن ہے, آپ کی گلوبل ریکگنیشن ہے, آپ کی پرسیپشن لیول ول بی انکریز, آپ کا سائیکلوجیکل, ہم آپ کو سائیکلوجیکل گروتھ دیں گے, آپ کو کانفیڈینس دیں گے کہ آپ اس لینگویج کو سیکھیں تاکہ لوگ آپ کو پہچانیں. آپ کی لینگویج ہی آپ کی سب سے بڑی پہچان ہے. مطلب میرے پاس کتنی ڈگریز ہیں, میں یہاں پر لگا کے نہیں پھر رہی ہوں. تو اٹس آل اباؤٹ دیٹ ہاؤ ڈو یو ٹاک, ہاؤ ڈو یو کمیونیکیٹ اینڈ انٹریکٹ ود دا پیپل اراؤنڈ یو. ون لاسٹ کوشچن, وہ بھی اسٹوڈنٹ کے مدعے کی بات کروں گا کیونکہ میں تو اسٹوڈنٹ کی سائڈ کی بات کرنے آیا ہوں. جی جی. اس ایک لینگویج کے سیکھنے سے انکم اسٹوڈنٹ اپنی ڈالرائز کر پائے گا؟ فور شیور کر سکے گا. فار ہاؤ مینی ٹائم, ود لائک کتنے ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ وہ انٹرنیشنل کلائنٹس کو, جو بھی اس کی ایک ڈفرنٹ ادر اسکل ہے, اپنی اس لینگویج کی بیس پہ کنونس کر لے گا کہ یس گیو می اے چانس اینڈ آئی کین ہیلپ یو؟ ہاں, تو یہ دیکھیے نا, آپ کا کنزیومر اورینٹیڈ بیس ہے. مطلب آپ سیکھتے ہیں لینگویج تو آپ انٹرپرینیورشپ کی طرف جاتے ہیں, آپ فری لانسنگ کی طرف جاتے ہیں, آپ سوشل میڈیا مینجمنٹ کی طرف جاتے ہیں. بہت ساری اب تو آن لائن اتنی ساری آن لائن جابس ہیں جو ہم کر سکتے ہیں, اویل کر سکتے ہیں, اپرچونیٹیز ہیں. تو اگر ہم اپنے آپ کو یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں, دس 1 month I mean availability is a wonderful chance. So technically ہم کہہ سکتے ہیں کہ جتنی بھی اسکلز ہیں دنیا میں ایگزسٹ کرتی ہیں, دس از اے سینٹر. Yes, for if sure. you don't know the language, for so sure, this is the actually ultimate barrier. Yeah, because being a social animal you need communication. And just to know your I mean regional language is not enough. یہ تو globally recognized بات ہوگی کہ اب آپ کو اگر دنیا میں اپنا سروائیول چاہیے تو آپ کو ایک سے زیادہ لینگویج سیکھنی پڑے گی. تو لینگویج کیا ہوگی یہ اب آپ کا ڈیسیژن ہے. Well ma'am, thank you so much for your remarks and for your feedback, for your coming over in this show. اور انشاءاللہ وی آر جسٹ ہوپنگ کہ تھرو دس شو بہت سے لوگوں کو کلیئرٹی ہوئی ہوگی اور بہت سے لوگ زندگی میں آگے بڑھیں گے. انشاءاللہ اسٹل آن سوشل میڈیا وی آر ان فار دیئر کوسچن. تھینک یو سو مچ. آپ نے پروگرام دیکھا, اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے. اف یو تھنک یو آر ویک ان دس انگلش لینگویج, دیٹ از دا بیسک کرائٹیریا اف یو وانٹڈ ٹو ٹیپ ان ٹو دا انٹرنیشنل مارکیٹ. سو آئیں ہمارے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں, اچھے اچھے مینٹورس کے ساتھ ان کی مینٹرشپ میں رہیں, ان کی باتوں کو سیکھیں, سنیں, اور دین اس کو اپنی اس اسکل کا استعمال کرتے ہوئے دنیا میں اچھا جائیں. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد, USP پائندہ باد.